दोस्तों, आजकल खबरें देखकर दिल घबरा नहीं जाता। कहीं तेल की कीमतें बढ़ रही हैं, कहीं सप्लाई चेन मुतासिर हो रही है। ऐसा लगता है जैसे पूरी दुनिया फैब्रिकेशन मोड पर चल रही हो। सब यही पूछ रहे हैं, आखिर दुनिया को हो क्या है, और क्या अब भी भरोसे वाली कोई जगह है इस दुनिया में? फिक्र न करें, आज हम परेशानी की बात नहीं करेंगे, बल्कि बात करेंगे तहफ़्फ़ुज़ के एहसास की। हाल ही में मैंने एक पाकिस्तानी थिंक टैंक के माहिर महमूद उल हसन खान को सुना, जिसमें उन्होंने एक इस्तिलाह इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि चीन का सिक्योरिटी डिविडेंड। आखिर ये सिक्योरिटी डिविडेंड क्या है? क्या ये सिर्फ चीनी अवाम के लिए है? आज हम आसान अल्फाज में इस मौजू को समझाने की कोशिश करेंगे। अगर हम दुनिया को एक बड़े कार्ड गेम के तौर पर समझें, तो जैसे कि हर खेल के कुछ उसूल होते हैं, कुछ रेफरेंस होते हैं, ऐसे ही इस खेल में देखें तो बैनुल अक़वामी इदारे और मर्यादी निज़ाम मौजूद है। खिलाड़ियों में मुकाबला भी होता है, दावन भी, और सबको किसी न किसी शक्ल में फायदा मिलता है, तभी खेल मंजम तरीके से चलता है। लेकिन आज क्या हो रहा है? कवायद तोड़ जा रहे हैं, रेफरेंस को नजरअंदाज किया जा रहा है, और बाज़ औक़ात खेरे क्या घाट को वापस भी ले लिया जाता है। यानी पूरा निज़ाम बेतरतीबी का शिकार है। मिसाल के तौर पर, अगर अपनाए हुर्मुज़ में जरा सी कश्तकी पैदा हो जाए तो आलमी तेल की कीमतें फौरन ऊपर चलती जाती है, और इसका असर आप और मेरे बजट पर भी पड़ता है। जब दुनिया में यकीन और इस्तेहकाम न हो तो क्या हो गया? इसे निचली सतह पर समझें तो यूं देखें कि आपको हर वक्त ये सोचेंगे कि आज गाड़ी की टैंक फिल करवाऊं या नहीं, कल नौकरी रहेगी या नहीं। और बड़ी सतह पर देखें तो सरमायाकार सरमाया लगाने से घबराते हैं, कारोबार सुस्त बढ़ जाता है और कंपनियों के अखराजात बढ़ जाते हैं। ऐसे वक्त में दुनिया को सबसे ज्यादा किस चीज की जरूरत होती है? एक ऐसे प्लेयर की जो इस्तेहकाम और बैश कोई फराहम कर सके। चीन तो ऐसा प्लेयर है जो न सिर्फ खुद अच्छा खेलता है, बल्कि चाहता है कि दूसरे भी अच्छा खेलें। चीन दूसरों के लिए भी रास्ता बनाता है, लेकिन कैसे? देखें, सबसे पहले बुनियादी तंसीबात की तामीर। चीन में एक कहावत है, अगर खुशहाली चाहिए तो पहले सड़क बनाओ। मजबूत बुनियादी तंसीबात तरक्की के लिए बुनियाद है। हम सब बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को जानते हैं, जिसके जरिए जदीद बंदरगाहें और लॉजिस्टिक कॉरिडोर्स मुख्तलिफ ममालिक को आपस में जोड़ रहे हैं। जब दुनिया के लिए बंदरगाही निज़ाम दबाव में हो, तब भी चीन यूरोप मारी बरदार ट्रेन्स चलती रहती है। यही हकीकी मानों में इस्तेहकाम है। और सबसे अहम मिसाल चीन बा इक्तिसादी रहदारी। ये मंसूबा सिर्फ सड़कों और पुल का मंसूबा नहीं, बल्कि एक तथाखेबों की तरह है, जो चीन की जदीद टेक्नोलॉजी, मुतबादिल मारियाती ढांचे और पाकिस्तान को आपस में जोड़ता है। दूसरी बात, दुनिया की फैक्ट्री। चीन के पास मुकम्मल सनती निज़ाम मौजूद है। एक छोटे से बैच से लेकर सोलर पैनल्स और ईवी कार्स तक चीन सब कुछ तैयार करने की सलाहियत रखता है। इसका मतलब क्या है? अगर बैरूनी दुनिया में बहरान भी हो तो चीन अपनी अंदरूनी पैदावार को जारी रख सकता है और सप्लाई बरकरार रख सकता है। जहां कुछ ममालिक आज चिप्स की कमी का शिकार हैं और गल पुर्जों की कमी का, वहां चीन अपनी मुकम्मल सनदी सलाहियत के जरिए आलमी सप्लाई चेन को सहारा देता है। अब आते हैं असल नुक्ते पर। मेरी नजर में सिक्योरिटी डिविडेंड का मतलब है एक ऐसा पैकेज जो आपको
ذہنی سکون، کم لاگت اور زیادہ مزاحمت فراہم کریں۔ پہلا فائدہ، مالیاتی مبادل۔ ماضی میں عالمی تجارت زیادہ تر سوئفٹ نظام کے ذریعے ہوتی تھی۔ یہ ایک بین الاقوامی مالیاتی ہائی کی طرح ہے، مگر اس کے اخراجات بھی ہیں اور پابندیوں کا خطرہ بھی۔ چین نے CIPS یعنی کراس بارڈر انٹر بینک پیمنٹ سسٹم متعارف کروایا، گویا ایک نئی مالیاتی شاہراہ۔ اس کے پیچھے حقیقی معیشت ہے، جیسے سولر پینلز اور EV کارز کی تجارت، نہ کہ صرف مالیاتی قیاس آرائیاں۔ پاکستانی تاجروں کے لیے اس کا مطلب ہے زیادہ آپشنز، زیادہ تحفظ اور زیادہ اعتماد۔ دوسرا فوائد، توانائی میں خود مختاری۔ جب مشرق وسطیٰ میں کشیدگی بڑھتی ہے تو تیل کی قیمتیں آسمان چھونے لگتی ہے۔ نتیجہ کیا ہے؟ گاڑیاں چلانا مہنگا، بجلی پیدا کرنا مہنگا۔ چین اس مسئلے کا کیا حل نکال رہا ہے؟ بڑے پیمانے پر شمسی اور ہوا سے پیدا ہونے والی توانائی کی ترقی۔ چین نہ صرف اپنی توانائی کی صحت بہتر کر رہا ہے، بلکہ سولر پینلز، EV کارز اور لیثیم بیٹریز کی برآمد کے ذریعے عالمی توانائی کے منظرنامے کو بھی بدل رہا ہے۔ پاکستان کے لیے اس کا کیا مطلب ہے؟ آپ کے پاس وافر دھوپ موجود ہے۔ اگر ہم چینی اعلیٰ معیار کے سولر پینلز اور نئی توانائی کی گاڑیاں استعمال کریں تو کیا ہم درآمدی تیل پر انحصار کم نہیں کر سکتے؟ جب توانائی وافر ہو تبھی معیشت واقعی مضبوط ہوتی ہے۔ یہی ہے حقیقی توانائی تحفظ۔ تو اب بات واضح ہے، چین کا سیکیورٹی ڈیویڈنڈ کوئی کھورا کھلا نعرہ نہیں، یہ مالیات، صنعت اور توانائی کے ذریعے دنیا کو استحکام فراہم کرنے کی عملی کوشش ہے۔ پاکستان کے لیے یہ صرف سستی مصنوعات حاصل کرنے کی بات نہیں، CPEC پہلے ہی بیلٹ اینڈ روڈ کا نمایاں منصوبہ ہے اور پاکستان اس کا گہرا شراکت دار ہے۔ چین کی توانائی کی ٹیکنالوجی پاکستان کو تیل پر انحصار کم کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ چین کی صنعتی صلاحیت اور پاکستان کی مارکیٹ کو مل کر روزگار پیدا کر سکتے ہیں اور اقتصادی ترقی کو فروغ دے سکتے ہیں۔ آج کے غیر یقینی دور میں آپ کو ایسا شراکت دار کی ضرورت ہو جو استحکام، ترقی اور اعتماد دے سکے، تو وہی سب سے بڑی سیکیورٹی ہے۔ چین بطور ایک انٹرنیشنل سیکیورٹی ڈیویڈنڈ عالمی اقتصادی نظام کو زیادہ متوازن اور محفوظ بنانے میں عملی کردار ادا کر رہا ہے۔ تو آج کے یہ بس اتنا ہی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ سیکیورٹی ڈیویڈنڈ ہماری روزمرہ زندگی میں کیا تبدیلی لا سکتا ہے؟ اپنی رائے ضرور کامنٹ سیکشن میں شیئر کریں۔